السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ۔ قال اللہ تبارک و تعالی ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین۔ یہ کتاب پاک ایک آئینہ کردار ہے، یہ کتاب پاک ایک آئینہ کردار ہے، مومنوں کے ہاتھ میں اللہ کی تلوار ہے۔ حضرات دی وقار، عظمت قرآن و دفاع صحابہ رضی اللہ عنہم، کانفرنس میں تشریف لانے والوں، زیادہ لمبی چوڑی باتیں نہیں کرنا چاہتا، چند ایک باتیں آپ احباب کی نظر کروں گا۔ چند منٹوں کے لیے حالات حاضرہ سے رشتہ توڑ کر چلتی پھرتی اور دوڑتی گاڑیوں کو چھوڑ کر ترقی یافتہ دور سے نظریں ہٹا کر دنیا کی رنگینیوں اور الجھنوں سے اپنے آپ کو نکال کر اللہ کا قرآن اور جناب محمد الرسول اللہ کے فرامین کو سننا۔ لدھا سنگھ کے واسیوں، جس طرح میرے رب کبریا کی ذات لا ریب ہے، بے عیب ہے، اسی طرح اس کا نازل کردہ قرآن بھی لا ریب اور بے عیب ہے۔ حضرات گرامی، یہ بات احکم الحاکمین نے خود قرآن کریم میں بیان فرما دی۔ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ کتاب لا ریب ہے، بے عیب ہے۔ جس مہینے میں قرآن نازل ہوا وہ مہینہ احکم الحاکمین نے سب مہینوں سے افضل بنا دیا۔ رب کبریا کی قسم ہے، جس سینے میں قرآن نازل ہوا رب کبریا نے وہ سینہ بھی سب سینوں سے افضل بنا دیا ہے۔ اور احکم الحاکمین نے اس قرآن کریم فرقان حمید کو سب کتابوں سے افضل کتاب بنایا۔ لدھا سنگھ کے واسیوں، جس رات میں قرآن آیا وہ رات سب راتوں سے اعلیٰ، جس مہینے میں قرآن آیا وہ مہینہ سب مہینوں سے اعلیٰ، جس شہر میں قرآن آیا وہ شہر سب شہروں سے اعلیٰ، جو فرشتہ قرآن لے کے آیا وہ فرشتہ سب فرشتوں سے اعلیٰ۔ کملی والے جناب محمد الرسول اللہ نے فرما دیا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، جو قرآن کو پڑھتا ہے وہ بھی اعلیٰ، جو قرآن کو پڑھاتا ہے وہ بھی۔ بولو یار، قرآن سے محبت نہیں ہے؟ نبی رحمت جناب محمد الرسول اللہ نے کہا، جو قرآن کو پڑھتا ہے وہ بھی اعلیٰ، جو قرآن کو پڑھاتا ہے وہ بھی اعلیٰ۔ یا الہی تو ہمیں عامل قرآن کر دے، پھر نئے سرے سے مسلمانوں کو مسلمان کر دے۔ وہ نبی جسے سرتاج الرسل کہتے ہیں، اس کی امت کو ذرا تابع قرآن کر دے۔ حضرات گرامی، نبی رحمت دنیا میں آئے، رب کبریا نے میرے محبوب کے قلب اطہر پہ قرآن کو نازل فرما دیا۔ یتلو علیہم آیاتہ، نبی رحمت نے اس کی آیات کو پڑھ کے لوگوں کو سنا دیا۔ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ
किताब वल हिकमा। नबी रहमत जनाब मोहम्मद रसूल अल्लाह ने जब लोगों को कुरान सुनाया, कुरान सुनने की वजह से हुआ क्या, उनके तज़किये हुए। आहा कुरान सुनने से हुआ क्या, इस कुरान ऐसा नुस्खा कीमिया है जिसने चोरों डाकुओं को साथ बना दिया, इज्जत के लटेरों को इज्जतों का रखवाला बना दिया, दर दर के पुजारियों को एक रब्बे की बरिया के दर पे लाके झुका दिया। कुरान ऐसा नुस्खा कीमिया है, हजरों शजरों को मानने वालों को रब्बे की बरिया के सामने झुकने वाला बना दिया। अज़मत सहाबा सुनने वालों, दफाए सहाबा सुनने वालों, नबी के सहाबा कौन थे? वो कुरान सुना, आया था तो अबू बकर था, नबी रहमत ने कुरान सुनाया, सदीक़ अकबर बन गया। आया था तो उमर था, नबी रहमत से कुरान सुना, फारूक आज़म बन गया। आया था तो उस्मान था, नबी रहमत से कुरान सुना, ज़ुन्नुरैन बन गया। आया था तो हजरत अली था, नबी रहमत की ज़ुबानी कुरान सुना, हैदर करार बन गया। आया था तो अमीर मुआविया था, नबी रहमत से कुरान सुना, कातिबे वही बन गया। आया था तो अमीर हमजा था, नबी रहमत से कुरान सुना, सैयदुल शुहदा बन गया। आया था तो हंजला था, नबी रहमत की ज़बानी कुरान सुना, गसीलुल मुसअका बन गया। हाँ मैं फिर कहता चला जाऊं, मैं अपने इस्लाम की भी बात करता चला जाऊं, नबी के सहाबा की भी बात करता जाऊं। आए थे तो आम आदमी थे, रब्बे की बरिया की कसम जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह से कुरान सुना तो रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन के मर्तबे पा गए। हज़रात गिरामी मेरे सलफ़ सालिहीन में से अब्दुल्ला बुड्ढी मालवी आए, कुरान सुना, कुरान से मोहब्बत की। आज दुनिया याद करती है, आज दुनिया अब्दुल्ला गुरदासपुरी को याद करती है। क्या वजह है? उन्होंने कुरान से बेवफाई नहीं की। आज दुनिया मौलाना शरीफ इलाहाबादी को याद करती है। क्या वजह है? उन्होंने कुरान से सच्ची मोहब्बत की। हाँ, शेखुपुरा की सरजमीन पे मुझे वो हस्ती नजर आती है जिसको दुनिया शाहुल कुरान कहती है। क्या वजह थी? कुरान से मोहब्बत की। हजरत मौलाना मोहम्मद हुसैन शेखुपुरी ने रब्बे की बरिया ने शाहुल कुरान बना दिया, कुरान से मोहब्बत की। अब्दुल्ला शेखुपुरी ने अहकमुल हाकिमीन ने मनाज़िर इस्लाम बना दिया, कुरान से मोहब्बत की। हजरत हबीबुर रहमान यज़दानी ने रब्बे की बरिया ने शहीद इस्लाम बना दिया, कुरान से मोहब्बत की। अलामा ज़हीर ने रब ने जन्नतुल बकी का मेहमान बना दिया। जिसने जर्रे को उठाया और सहरा कर दिया, जिसने कतरे को मिलाया और दरिया कर दिया, जिसने जर्रे को उठाया और सहरा कर दिया, जिसने कतरे को मिलाया और दरिया कर दिया, जिसकी हिकमत ने किया यतीमों को दुर्रे यतीम और गुलामों को ज़माने भर का फरमा रवा कर दिया। हज़रात गिरामी आज मेरे पास कुरान है, आज मेरे घर में कुरान है, आज मेरी जेब में कुरान है, आज मसाजिद में कुरान है, लेकिन वक्त नहीं तो कुरान पढ़ने के लिए नहीं है। आज हमें दुनिया की बातें करने के लिए वक्त मिल जाता है, सियासत पे तबसरे करने का वक्त मिल जाता है, मुसलमानों की गिफ्तें करने का वक्त मिल जाता है। अगर मेरे पास वक्त नहीं है तो कुरान सीखने के लिए नहीं है, टाइम नहीं है, कुरान सिखाने के लिए नहीं है। और मेरे भाइयों कुरान को पढ़ो ऐसे, लद्दा सिंह के बासियों कुरान से मोहब्बत करो तो ऐसे जैसे अशर कबीले के लोगों ने की थी। नबी रहमत ने कहा अशर कबीले के लोगों के घर वो घर है जिनको मैं रात के अंधेरे में जानता हूँ, दिन की रोशनी में पता नहीं, रात के अंधेरे में जरूर पता है। ये अशर कबीले के लोगों के घर है। अल्लाह के नबी वजह क्या है? कहा अशर कबीले के लोगों का कुरान पढ़ने का एक अलग अंदाज है। जब मैं वहां से गुजरता हूँ कुरान पढ़ने की आवाज आती है, मैं मोहम्मद समझ आता हूँ अशर कबीले के लोगों के घर है। आज मोकल की गलियों में फिर के देख लो, आज लद्दा सिंह की गलियों में फिर के देख लो, आज कंगनपुर के बाजारों में जाके देख लो, सियासत की आवाज़ आ जाएगी, क्रिकेटरों की आवाज़ आ जाएगी, दुनियादारों की आवाज़ आ जाएगी, तमाशा करने वालों की आवाज़ आ जाएगी, गानों की आवाज़ आ जाएगी, फिल्मों की आवाज़ आएगी। लेकिन आज नहीं आवाज़ आती तो रब के कुरान की नहीं आती। लद्दा सिंह के बासियों आज दावत फिक्र देने आया हूँ।
ہوں، خود بھی قرآن کو اپنا لو، قرآن کو اپنا ساتھی بنا لو، اپنے بچوں کو قرآن پڑھا لو، قرآن کے قاری بنا لو، قرآن کے حافظ بنا لو، قرآن کے حافظ بنا لو، دین کے عالم بنا لو، مبلغ بن جائیں گے، میرا رب دنیا میں بھی عزت دے گا۔ آخری بات ہے، میرا سلام ہے، میرا رب دنیا میں عزت دے گا، کل قیامت کا دن ہوگا، احکم الحاکمین کی بارگاہ میں حافظ قرآن کو لایا جائے گا، اس کے والدین کو بلایا جائے گا، اس کے سر پہ سونے چاندی کے تاج پہنائے جائیں گے، لوگ دیکھ دیکھ کے رشک کریں گے، کوئی کہے گا نبیوں کی جوڑی، آواز آئے گی نبیوں کی جوڑی نہیں، آواز آئے گی صحابہ کی جوڑی، آواز آئے گی صحابہ کی جوڑی نہیں ہے، نہ تابعین کی، نہ محدثین کی، نہ اولیاء کی، نہ صحابہ کی، نہ نبیوں کی۔ یہ کون ہے؟ یہ لدہ سنگھ کے وہ ہے جنہوں نے اپنے بیٹے کو قرآن کا حافظ بنا لیا۔ رب کبریا نے آج دنیا میں بھی عزت دی اور رب نے جنت کا مہمان بنا دیا۔ آؤ میرے بھائیوں، آج دعوت فکر ہے، خود بھی قرآن کو پڑھنے والے بن جاؤ، اپنے گھروں میں بھی قرآن پڑھاؤ، اپنے بچوں کو بھی قرآن کی تعلیم دلواؤ۔ میرا رب مجھے اور آپ کو قرآن سے سچی محبت کرنے والا بنا دے۔ یا الہی، یہی تمنا ہے کہ تعلیم قرآن عام ہو جائے، ہر پرچم سے اونچا پرچم اسلام ہو جائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔